अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अली और आप देख रहे हैं शिया टीवी नेटवर्क। नहजुल बलागा उस अजीम हस्ती के पुरहिकमत और नूरानी कलाम का मजमुआ है जिसके बारे में सरवर कायनात हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मैं शहर इल्म हूँ और अली उसका दरवाजा है। नहजुल बलागा 3 हिस्सों पर मुश्तमिल है, जिसमें पहला हिस्सा मौलाए कायनात हजरत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के 240 खुतबात पर मुश्तमिल है, जबकि दूसरा हिस्से में अली अलैहिस्सलाम के लिखे गए मुनासिब मख्तूबात यानी खुतूत को जमा किया गया है। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने मुख्तलिफ हालात में मुख्तलिफ लोगों को लिखे हैं। और तीसरा हिस्सा इमाम अली अलैहिस्सलाम के अखवाल पर मुश्तमिल है। इस अजीम सरमाए इल्मी को आज से तकरीबन 1000 साल पहले अल्लामा सैयद अशरफ अर-रज़ी रहमतुल्लाह अलैह नामी बुजुर्ग आलिम दीन ने जमा किया और तदनीम किया, जिनका पूरा नाम सैयद अबुल हसन मोहम्मद बिन हुसैन था। आइए इन वीडियोस के जरिए नहजुल बलागा के खुतबात, अखवाल और मख्तूबात को जाने ताकि हम सब के इल्म में इजाफा हो सके। इस खुतबे में अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने मुख्तलिफ मजलिसों, मारकों और पेश आने वाले हादसों में खुतबों के अंदाज में इरशाद फरमाया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्दो सिपास का सजावार वो है कि कुव्वते नुत्के कलाम रखने वाली तमाम हस्तियां उसकी मदाह सना से आजिज़ो दरमानदा हैं, जिसकी नेमतों को शुमार करने वाले गिनने से कासिर हैं और जिसका हक नेमत कोशिश करने वाले नहीं अदा कर सकते। वो खुदा कि जिसकी हकीकत बुलंद हिम्मतों के इदराक से मावरा है, जिस तक फिक्र की गहराइयां पहुंचने से कासिर हैं, जिसके सिफात के कोई हद नहीं, न कोई ऐसी नेमत है जो सिफात खुदाबंदी का बयान कर सके, न कोई ऐसा वक्त जिसका शुमार मुमकिन हो, न कोई ऐसी मुद्दत दराज जो मुंतही हो। उसने खल्लाइक को अपनी कुदरत और इख्तियार से पैदा किया और हवाओं को अपनी रहमत और मेहरबानी से फैलाया और मुतहर्रिक को लर्जा जमीन को संघाए बुजुर्ग पहाड़ों से मेखूब किया और मुस्तहकम उस्तवार फरमाया। दीन की पहली बुनियाद खुदा की मारिफत है और मारिफत का कमाल उसकी तस्दीक है और कमाल तस्दीक तौहीद है और कमाल तौहीद उसको हर चीज से बरतर मानना है। ये कमाल अखलास सिफात की जात से नफी है, क्योंकि हर सिफत गैर मौसूफ है और हर मौसूफ गैर सिफत है। जिसने उसकी तौसीफ में जात को सिफत जायद से मिलाया, उसने गोया जात इलाही में दुई पैदा की, और जिसने दुई पैदा की उसने गोया उसकी जात में तकसीम मानी, और जिसने जात इलाही में तकसीम मानी वो नादान है, और जिसने नादानी की उसने खुदा की तरफ इशारा किया, और जिसने इशारा किया उसने उसे महदूद कर दिया, और जिसने ये पूछा कि खुदा किस चीज में है उसने गोया किसी चीज के ज़िम्न में उसे करार दिया, और जिसने सवाल किया कि वो किस चीज पर है तो उसने दूसरे मकाम को उससे खाली तस्लीम कर लिया। खुदावंद ताला हमेशा से मौजूद है मगर हादास और नौपैद नहीं। वो मौजूद है मगर उसकी हस्ती अदम व नेस्ती के बाद नहीं। वो हर चीज के साथ है लेकिन बतौर हमसर नहीं। वो हर चीज से अलग है लेकिन उससे कन्हारा कश नहीं। वो हर चीज का फाइल है लेकिन उसका फेल हरकात और आलात का नतीजा नहीं। वो बसीर है, जब उसकी मखलूक न थी वो मुनफरद है, क्योंकि उसका कोई ऐसा साथी नहीं जिससे वो अपना जी बहलाए और जिसके न होने से उसे उलझन हो। उसने दुनिया को पैदा किया और पहले पहल बनाया, बगैर इसके कि फिक्र को काम में लाता।
یا تجربے سے فائدہ اٹھاتا اور نہ اپنے نفس میں کوئی حرکت پیدا کی، نہ پہلے سے کوئی اہتمام کیا کہ جس کے لیے بے چین ہوا ہو، وہ چیزوں کو ٹھیک وقت پر عدم و نیستی سے وجود کی طرف لایا اور گوناگون چیزوں میں موافقت اور سازگاری پیدا کی اور ہر چیز کو اس کی طبیعت اور مزاج عطا کیا اور ان طباع کے لیے شکل و صورت معین کی۔ وہ ان کی ابتدا اور آغاز سے پہلے ان سے واقف تھا، اس کا علم ان کے حدود اور انتہا کو محیط تھا، ان کی حالت اور پوشیدہ کیفیت سے آشنا تھا۔ پھر خدائے بزرگ و برتر نے زمین و آسمان کے درمیان اور جوا، فضا و اطراف اور شگوفوں میں شگاف اور آسمان سے دھلی ہوئی ہوا پیدا کی۔ اس جوا فضا میں متلاطم پانی جاری کیا جس کی موجیں بڑھ بڑھ کر بلند ہو رہی تھیں۔ اس پانی کو باد تند کی پیٹھ پر سوار کیا جو ہر چیز کو متزلزل کیے دیتی تھیں۔ ہوا کو حکم دیا کہ وہ پانی کو گرنے سے روکے اور اسے پانی کے زور پر مسلط کر دیا اور اسی ہوا سے پانی کی حد بندی کر دی۔ ہوا کا دامن دور تک پھیلایا تھا اور پانی اس کے اوپر اچھل رہا تھا۔ پھر خدا نے ایک ایسی ہوا چلائی جو خشک تھی اور اسے پانی کے ساتھ ساتھ کر دیا۔ اس کی رفتار بہت تیز تھی۔ خدا نے ہوا کو حکم دیا کہ اس پانی کو حرکت دیتی رہے اور موجوں کو ابھار کر اوپر کی طرف پھینک دے۔ ہوا نے اس پانی کو اس طرح متھا جیسے مشک میں دودھ متھا جاتا ہے، اور یوں یہ پانی کے نچلے حصے کو اوپر کی طرف پلٹانے لگی اور ساکن کو متحرک سے ملانے لگی، یہاں تک کہ پانی کی چوٹی بلند ہو گئی اور تہ بتہ پانی پر پھبن اٹھایا، اور پھر اس پانی کو شگاف دی ہوئی اور کشادہ فضا میں بلند کیا جس سے 7 آسمان بنائے۔ آسمان زیریں کو ایک جمی ہوئی اور رکی ہوئی موج قرار دیا اور آسمان بالا کو ایک محفوظ چھت اور بنائے مرفوع بنا دیا۔ آسمان کو بغیر کسی ستون کے روکے اور بغیر میخ کے اپنی جگہ پر قائم رکھا۔ پھر خدائے بزرگ و برتر نے اس آسمان کو چمکتے ہوئے ستاروں اور دمکتے ہوئے تاروں سے مزین کیا اور اس میں چراغ نور افشاں یعنی خورشید و ماہ درخشاں کو رواں دواں کیا۔ یہ ساری چیزیں گھومتے ہوئے آسمان، رواں دواں چھت اور لوح متحرک میں تھیں۔ پھر خدا نے بلند آسمانوں کے بیچ میں شگاف دیا اور ان خلاؤں کو فرشتوں کی مختلف قسموں سے پر کر دیا۔ ان فرشتوں میں کچھ حالت سجدہ میں ہیں، رکوع نہیں کرتے، کچھ مصروف رکوع ہیں اور کھڑے نہیں ہوتے۔ ان میں ایک گروہ صف بستہ کھڑا ہے جو اپنی جگہ سے ہلتا تک نہیں۔ کچھ وہ فرشتے ہیں کہ تسبیح خوانی میں مصروف ہیں مگر ذرا نہیں تھکتے۔ یہ تمام ملائکہ ایسی غیر مادی ہستیاں ہیں کہ ان پر آنکھوں کی نہ نیند چھاتی ہے، نہ عقلوں کی بھول چوک کا غلبہ ہوتا ہے، نہ بدنوں کی سستی طاری ہوتی ہے، نہ بھول چوک کی غفلت کا اثر طاری ہوتا ہے۔ انہی فرشتوں میں ایک قسم کے وہ ہیں جو خداوند متعال کی وحی کے امین ہیں، اس کے پیغمبروں اور رسولوں کے پاس پیامبر بن کر اور احکام و فرامین الہی لے کر آتے جاتے ہیں۔ انہی میں ایک قسم ان فرشتوں کی بھی ہے جو اس کے بندوں کے نگہبان اور اس کی جنتوں کے دربان ہیں۔ ان میں بعض ایسے فرشتے ہیں کہ جن کے قدم زمین کے طبقات زیریں میں گڑے ہوئے اور گردنیں بلند و بالا آسمان سے نکلی ہوئی اور ان کے اجسام اطراف عالم سے نکلے ہوئے ہیں اور عرش الہی کے پیالے سے ان کے کاندھے ملے ہوئے ہیں اور ہیبت و عظمت انوار الہی سے ان کی نگاہیں جھکی ہوئی ہیں اور عرش کے نیچے وہ اپنے پروں میں لپٹے کھڑے ہیں۔ ان کے اور دوسرے ملائکہ کے درمیان حجاب ہائے عزت و پردہ ہائے قدرت پڑے ہوئے ہیں۔ یہ فرشتے اپنے رب کا تصور صورت کشی سے نہیں کرتے، نہ اوصاف خلائق کو اس کے اوپر جاری منطبق کرتے ہیں، نہ اسے کسی مکان میں محدود کرتے ہیں، نہ امثال و نظائر سے اس کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔
उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा और अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलेंगे एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज।